बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज जो अमल हम आपके लिए लाए हैं ये 3 खजूरों का अमल है जिसको आपने रमजानुल मुबारक के महीने में करना है। ये अमल पहले भी हम आपको बता चुके हैं और इस अमल की बरकत के हवाले से जब मुझे फीडबैक मिली तो सोचा कि इस अमल को मौजूदा रमजान में दोबारा शेयर करूं। दौलत का ये बहुत ही लाजवाब अमल है। इस अमल को खजूर पर बतलाए गए तरीके पर आप कर लें तो आपके घर में दौलत यूं आएगी कि आपको यकीन नहीं होगा। अगर यूं कहा जाए तो गलत ना होगा कि दौलत छत फाड़ कर आपके घर में दाखिल होगी। जिसने भी ये अमल किया है बेहिसाब फायदा पाया है। इस अमल के हवाले से एक कारगुजारी, एक सच्चा वाक़या भी आपको बताऊंगा जो मैसेज में एक भाई की जानिब से मौसूल हुआ है। ये कारगुजारी सुनकर आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस अमल की तासीर, इस अमल की ताकत क्या है। इस अमल का मौजज़ा आप खुद अपनी आंखों से मुलाहिज़ा फरमाएंगे। आपकी गुर्बत और माली परेशानियां दूर हो जाएंगी। आपको अमल का तरीका मुकम्मल बताएंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखा जाए। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, खजूर एक बाबरकत फल है जिसकी अहादीस नबविया में बड़ी तारीफ की गई है और सबसे बड़ी बात यह है कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरगूब ग़िज़ा थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि जिस घर में खजूर ना हो गोया उस घर में खाना मौजूद नहीं है और खजूर से रोज़ा अफ्तार करना सुन्नत है। यही वजह है कि रमज़ान में हर मुसलमान के अफ्तारी के दस्तरखान पर खजूर ज़रूर मौजूद होती है। शायद ही कोई मुसलमान ऐसा हो कि जिसको खजूर मैसर ना होती हो और वो पानी से रोज़ा अफ्तार करता हो। हर किसी की कोशिश होती है कि वो खजूर ही से रोज़ा अफ्तार करे। तो मेरे भाइयों, जो अमल आपके लिए लाया हूँ वो भी खजूर ही का अमल है। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपना रोज़ा खजूर के साथ ही अफ्तार करें। अब खजूर पर आपने क्या अमल करना है, कौन से कलिमात पढ़ने हैं, इस बारे में भी आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आपको एक अपने भाई की कारगुजारी सुनाता हूँ ताकि अमल की ताकत का अंदाज़ा आपको हो जाए। हमारे इस भाई का मैसेज मुलाहिज़ा फरमा लीजिए जो यूं लिखते हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आपकी नस्लों को, आपके चैनल से मुंसलिक तमाम अफराद और आपके तमाम सुनने वालों को सेहत, तंदुरुस्ती, तरक्की, कामयाबी, खुशहाली और जज़ाए खैर अता फरमाए। इस्लामिक टीचर, माह रमज़ान का मुबारक माह शुरू हो चुका है। इस माह आपके दर्स में मुख्तलिफ लोगों की कारगुजारियाँ सुनकर मेरा ईमान ताज़ा हो गया। इस्लामिक टीचर, आप सच में दुखी और परेशान लोगों की बहुत ज़्यादा खिदमत कर रहे हैं। अल्लाह पाक आपको इसका बेहतरीन अजर अता फरमाए। इस्लामिक टीचर, मेरी भी एक छोटी सी कारगुजारी है। आपसे मेरी छोटी सी गुजारिश है कि इस कारगुजारी को अपने चाहने वालों के सामने ज़रूर रखें, क्योंकि वो इस अमल को करेंगे तो मैं भी इस सदक़े जारिया में अपना नाम लिखवाना चाहता हूँ। इस्लामिक टीचर, गुर्बत वाली ज़िंदगी का खात्मा 2016 के रमज़ान में हो चुका था जब मैंने आपका दर्द सुना जिसमें आपने 3 खजूरों पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 7 बार, सूरह कौसर 7 बार, अल मुक़ीतु अल करीम 7 बार पढ़ने के मौजज़ात सुनाए थे। मैंने जब ये मौजज़ात और बहन भाइयों के वाक़यात सुने तो मेरा ईमान ताज़ा हो गया। मैंने इस अमल को किया तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं 3 प्लाज़ों का मालिक हूँ जिनका माहाना किराया 18 लाख मुझे मौसूल हो रहा है। इस्लामिक टीचर, इस अमल से पहले मेरे ये हालात थे। हम पर कर्ज बहुत ज़्यादा था जिसकी वजह से बहुत परेशानी रहती थी। इन्हीं दिनों अब्बू बीमार हुए, उनकी बीमारी बढ़ती जा रही थी। दिन रात कर्ज की परेशानी उन्हें अंदर से खाई जा रही थी। मेरी नौकरी का मसला भी था। गुर्बत की वजह से मजबूर होकर चोरी की बिजली और गैस इस्तेमाल करते, हालात से तंग था। इस्लामिक टीचर, मैंने छोटी सी एक दुकान डाली और मेरी दुकान पर गाहक ना होने के बराबर आते थे। सारा दिन गाहक के इंतजार में गुजर जाता था। जब रमज़ान में आपका दर्द सुना तो मैंने 3 खजूरों पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 7 बार, सूरह कौसर 7 बार और अल मुक़ीतु अल करीम 7 बार पढ़ने वाला अमल शुरू किया तो दिल में ये नियत और इरादा कर लिया
اور قسم کھا لی کہ اب تمام غیر شرعی کام چھوڑ دوں گا اور 5 وقت کی نماز پڑھوں گا، ساتھ ہی بجلی اور گیس کبھی چوری نہیں کروں گا۔ اسلامک ٹیچر، آپ یقین مانیے میں نے اللہ کا محتاج بن کر اس عمل کو انتہائی یقین، توجہ اور دھیان سے کیا۔ گھریلو مسائل حل ہونا شروع ہوئے، رزق کے مسائل حل ہونا شروع ہو گئے، دکان کے کام میں برکت ہوئی اور میں دکان پر ہی بیٹھنا شروع ہو گیا۔ اسی رمضان اتنا فائدہ ہوا کہ میں ہفتے میں 2 بار 4 دیگیں پکوا کر لوگوں کو افطاری کرواتا۔ میرے دل میں بہت ہی سکون اور انسانوں کے لیے ہمدردی پیدا ہو گئی تھی۔ کسی فقیر کو دیکھتا ہوں تو دل رونے لگ جاتا اور ان کی مدد کے ساتھ ساتھ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کی بھی مدد فرما، ان کو بھی رزق کی پریشانیوں کو ختم فرما۔ اسلامک ٹیچر، ہر سال ماہ رمضان آتا ہے تو وہ عمل ضرور کرتا ہوں اور آج اسی عمل کی وجہ سے اس مقام پر ہوں کہ اللہ نے مجھے فقیر سے کروڑ پتی بنا ڈالا۔ اسلامک ٹیچر، میرا تمام لوگوں کے لیے میسج ہے کہ رمضان المبارک کا ایک ایک پل بہت قیمتی ہے۔ اس بابرکت ماہ کی سعادتوں کے ساتھ ساتھ اگر کوئی ہر قسم کے مسائل سے نجات چاہتا ہے تو وہ اس پورے ماہ آپ کا درس سنے اور اس پر عمل کر لے تو ان کی زندگیاں تبدیل ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی اور آپ کی نسلوں کو آباد رکھے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ یہ عمل کیسا مجرب ہے اور اس کی طاقت سے دولت کس طرح سے برستی ہے، لہٰذا آپ نے اس عمل کو مس نہیں کرنا۔ اس عمل کا مکمل طریقہ تفصیل سے ملاحظہ فرما لیجئے۔ یہ عمل چونکہ 3 کھجوروں کا عمل ہے، اس لیے آپ نے افطار سے پہلے یہ عمل 3 کھجوروں پر کرنا ہوگا۔ عصر کے نماز کے بعد افطار سے پہلے کسی بھی وقت اس عمل کو کر لیں۔ باوضو حالت میں 3 کھجور کے دانے لے کر ایک جگہ بیٹھ جائیں اور سب سے پہلے آپ نے ایک دانہ کھجور کا اٹھانا ہے اور اس پر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 بار، سورہ کوثر 7 بار اور المقیت الکریم 7 بار پڑھنا ہے اور اس کھجور پر پھونک دینے کے بعد اس کو الگ رکھ دینا ہے۔ پھر آپ نے دوسری کھجور لینی ہے اور اسی ترتیب سے یہی عمل اس پر بھی کرنا ہے اور پھر تیسری کھجور آپ نے لینی ہے اور اس پر بھی یہی عمل دہرانا ہے۔ عمل ایک بار پھر سن لیجئے۔ آپ نے 3 کھجور کے دانے لینے ہیں اور ہر دانے پر الگ الگ یہ عمل کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 بار، سورہ کوثر 7 بار اور المقیت الکریم 7 بار ہر دانے پر آپ نے پڑھنا ہے اور یوں ہر کلمے کی تعداد 21 بار ہو جائے گی۔ یوں اس عمل کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے کھجوریں کسی غریب مسکین کے گھر، کسی ہمسائے کے گھر، کسی رشتہ دار کے گھر بھیج دینی ہے۔ ایک ہی گھر میں بھی بھیج سکتے ہیں اور الگ الگ 3 گھروں میں بھی بھیج سکتے ہیں یا مسجد میں بھیج دیں۔ مقصد یہ ہے کہ کسی بھی روزے دار کو ان کھجوروں سے آپ نے افطار کروانا ہے۔ اس عمل کو کم از کم 7 دن تک کریں اور اگر آپ پورا رمضان اس عمل کو جاری رکھیں گے تو پھر جو فائدہ ہوگا وہ آپ نے ہمارے بھائی کی کارگزاری میں سن ہی لیا۔ اس عمل کو خود بھی پورے یقین کے ساتھ کریں اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔